बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे बहुत ही करीबी दोस्त अल्लामा कारी मोहम्मद जुल्फ़कार चिश्ती गोलड़ी साहब तशरीफ़ लाए। बड़ी खुशी हुई। उनके साथ उनके दो साहबजादे थे और माशाल्लाह वो दोनों आलिम दीन बन रहे हैं। बड़ी अच्छी आवाज़ के मालिक हैं, बहुत प्यारी नात पढ़ते हैं, बहुत अच्छी तिलावत करते हैं। आज हम उनसे आपको मिलाते हैं, तिलावत सुनते हैं और प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नात सुनते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वललआखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वललआखिरतु खैरुल लक वललआखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा। अलम यजिदका यतीमन फआवा ववजदका ضाल्लन फहदा ववजदक आइलन फअगना फअम्मल यतीम फला तक़हर वअम्मस साइल फला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। लम याति नज़ीरुका फी नज़रिन लम याति नज़ीरुका फी नज़रिन मिसले तो न शुद्ध पैदा जाना जगरा जिको ताज तोरे सर सो जगरा जिको ताज तोरे सर सोहे है तुझको
شہید و سرا جانا البحر علا والموج طغى منبع کستو فاغوش ربا منبع کستو فاغوش ربا مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مجدار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا لم یاتی نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا أنا في عطش وسخاء اگے سوئے پاک ابر کرم اگے سوئے پاک ابر کرم برسن ہارے رم جم رم جم برسن ہارے رم جم دو بوند ادھر بھی گرا جانا لم یاتی نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا بس خام خام نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا ارشاد آحبا ناطق تھا ارشاد آحبا ناطق تھا ناچار اس راہ پڑا جانا لم یاتی نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا جگراج کو تاج تورے سر سو جگراج کو تاج تورے سر سو ہے تجھ کو شہید و سرا جانا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن أعجم مولاي صل
وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم یا اکرام الخلق ما لمن الوذ به یا اکرام الخلق ما لمن الوذ به سواك ان دعوا للحديث الأمامي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سب سے اولا ہمارا نبی سب سے بالا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سب سے اولا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے لاؤ آلہ ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی سب سے اولا ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کہ ہیں غمزدوں کو رضا مجدہ دیجے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا
सहारा हमारा नबी सब से औला वाला हमारा नबी सबसे बाला वाला हमारा नबी अपने मौला का प्यारा हमारा नबी दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। आज हम हमारे मोहतरम आलम बाअमल हज़रत अल्लामा मुफ्ती अली नवाज साहिब से मुलाकात के लिए हाज़िर हुए हैं और इंतहाई दिल खुश हुआ है आपसे मुलाकात करके। खालिक कायनात ने आपको बेहद इज़्ज़तें बरकतें अता फ़रमाई, लेकिन इसके बावजूद इनका अखलाक मुलाकात आला। और सबसे बड़ी बात है कि ऐसे उलमा की ज़ियारत करना, ऐसे उलमा के पास जाना, ये हमारे लिए बाइस बरकत है और ज़रिया निजात है। जो इस वक्त इस दौर फितन के अंदर दीन इस्लाम का काम कर रहे हैं, उनके लिए दुआ भी करनी चाहिए। आज हमारे अंदर जो हसद का माहौल है, कोई आलम दीन जब काम करता है तो हम उसको काम करते हुए देखकर खुश नहीं होते बल्कि परेशान होते हैं। लेकिन हमें चाहिए कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ऐसे हीरे, ऐसे उलमा अता किए हैं, उनकी कदर करनी चाहिए और इनकी जो खिदमात हैं, राफ़ज़ियत को जवाब देना और ख़ारजियत के लिए बड़ी मेहनत करना और हवाला जात तलाश करना, एक एक वीडियो के लिए पूरी पूरी रात इनके लिए दरकार होती हैं। और वो जो मिर्ज़ा है उसको आपने इतने जवाब दिए हैं जिसकी वजह से कई हज़ारों लोग गुमराही से बचकर वो अहले सुन्नत अकीदे पर कायम व दायम हैं। तो हम इनसे मुलाकात के लिए बड़ी देर से ख्वाहिश थी कि मुलाकात आपसे करें, लेकिन आज अल्लाह ने चाहा तो हम आपके पास हाजिर हुए हैं और बेहद आपने मेहमान नवाजी की, मोहब्बतें की, प्यार किया, बच्चों से प्यार किया है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि खल्लाक़ दो आलम जो इनकी मेहनतें हैं, कोशिशें काविशें कर रहे हैं, अल्लाह अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका इनको मज़ीद तरक्कियाँ अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत का सदका महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम का सदका अल्लाह इनकी गैबी इमदाद फरमाए और जो रुकावटें हैं उनको दूर फरमाए। अल्लाह ताला आपकी हमेशा हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम।